बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 नवंबर 2023 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हलम बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद में स्पेशल इकनॉमिक जोन सेंटर कायम करने का ऐलान। सऊदी अरब में रियाद रॉयल कमीशन की मजलिस इंतज़ामिया ने दारुल हुकूमत में बिजनेस कंपटीशन की इस्तेदाद बढ़ाने के लिए स्पेशल इकनॉमिक जोन सेंटर कायम किया है। खबरसार इदारे एसपीए के मुताबिक रियाद रॉयल कमीशन की मजलिस इंतज़ामिया ने कहा कि रियाद इकनॉमिक जोन सेंटर को इंटरनेशनल कंपनीज का बड़ा रीजनल सेंटर बनाया जाएगा। बयान में कहा गया, इस बात की कोशिश की जाएगी कि यह सेंटर दुनिया की बड़ी इकॉनमीज वाले शहरों में से एक बड़ी मौसर इक़्तिसादी ताकत के तौर पर उभरे और कौमी तब्दीली प्रोग्राम के टारगेट में मददगार बने। रियाद रॉयल कमीशन सेंटर के जरिए दारुल हुकूमत में स्पेशल इकनॉमिक जोन का निगरान होगा। मक्का मुकर्रमा में गरज चमक के साथ बारिश, उम्रा ज़ायरीन खाना काबा का तवाफ़ करते रहे। सऊदी अरब में मक्का मुकर्रमा में पीर को गरज चमक के साथ बारिश हुई और सड़कें ज़ेर-ए-आब आईं। अल-अखबारी चैनल के मुताबिक मस्जिद हरम में उम्रा ज़ायरीन बारिश के दौरान तवाफ़ और इबादत में मसरूफ़ रहे, उन्होंने दुआएं भी की। और इसके अलावा मक्का मुकर्रमा में क्राइसिस एंड डिज़ास्टर मैनेजमेंट सेंटर ने रीजन में ख़राब मौसमी सूरत हाल के बायस एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की अपील की थी। मौसमियात के कौमी मरकज़ का कहना है कि मक्का रीजन समेत सऊदी अरब के कई इलाकों में मंगल तक बारिश का सिलसिला जारी रहने का इम्कान है। वाज़ेह रहे कि हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया ने मस्जिद हरम की खिदमत पर मामूर कई सरकारी इदारों के ताउन से मस्जिद हरम में बारिश के मसाइल से निमटने के लिए हंगामी स्कीमों पर अमल दरामद शुरू कर रखा है। हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया की कोशिश है कि इबादत के दौरान ज़ायरीन की सलामती को यकीनी बनाया जाए। बारिश के दौरान मताफ नमाज के मकामात, दाखिली रास्तों पर फौरी तौर पर पानी की निकासी और फर्श खुश्क किए जाने को यकीनी बनाया जा रहा है। दुनिया के तवीलुल क़ामत पाकिस्तानी ग़ुलाम शबीर का जद्दा में इंतकाल। दुनिया के तवीलुल क़ामत पाकिस्तानी शहरी ग़ुलाम शबीर जद्दा में इंतकाल कर गए। वो एक अरसे से बीमार थे। अखबार 24 के मुताबिक ग़ुलाम शबीर सऊदी अरब से मोहब्बत करते थे। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो अरब और दीगर जितने भी अरब मुल्क हैं उनमें जा चुके हैं, और लेकिन सऊदी अरब सबसे प्यारा मुल्क है। ग़ुलाम शबीर ने यह भी कहा था कि हरमैन शरीफैन की वजह से उन्हें सऊदी अरब में सुकून महसूस होता है। ग़ुलाम शबीर फुटबॉल के शायकीन में से एक थे। वो सऊदी लीग के मैच बड़ी पाबंदी और लगन से देखते थे। उन्होंने अपनी खुराक के हवाले से बताया था कि वो रोज़ाना मिनरल वाटर की 40 बोतलें पीते हैं, नाश्ते में 10 अंडे और 4 रोटियां खाते हैं, जबकि लंच में 4 मुर्गियां और डिनर में 3 मुर्गियां और चावल नोश करते हैं। 7 फुट 8 इंच तवील ग़ुलाम शबीर 1980 में पाकिस्तान में पैदा हुए थे। वो 2000 से 2006 तक मुसलसल दुनिया के सबसे लंबे शख्स माने जाते रहे। गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में इस हवाले से उनका नाम दर्ज है। कई अवार्ड्स भी हासिल कर चुके थे। सऊदी मेडिकल स्टाफ ने बांग्लादेशी उम्रा ज़ाहिर की जान बचा ली। सऊदी अरब में मक्का मुकर्रमा के अजाद इमरजेंसी हॉस्पिटल के मेडिकल स्टाफ ने एक उम्रा ज़ाहिर की जान बचा ली। दिल की हरकत उम्रा अदा करते हुए रुक गई थी। खबरसार इदारे एसपी के मुताबिक उम्रा ज़ाहिर का ताल्लुक बांग्लादेश से है। तिबी अमले ने उन्हें अजाद हॉस्पिटल मुंतकिल करके फौरी तौर पर मेडिकल ट्रीटमेंट दिया। इलेक्ट्रिक शॉक दिए गए, जिससे दिल की हरकत बहाल हुई। इसके बाद उन्हें तिबी निगहदाश्त और इलाज के लिए किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी मुंतकिल कर दिया गया। याद रहे कि अजाद इमरजेंसी हॉस्पिटल ने 2023 के इब्तदाई 6 माह के दौरान 596 अफराद को इंतहाई से जो सेहत निगहदाश्त है उसकी सहूलतें फराहम की हैं। केबल चोरी करने वाले 5 अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि माली जुराइम में मुलव्विस 5 शहरियों को गिरफ्तार किया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मज़कूरा अफराद ज़ेर तामीर इमारतों और मनसूबों से वो केबल चोरी करके मार्केट में फ़रोख्त किया करते थे। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि मज़कूरा गिरोह ज़ेर तामीर जो मनसूबे हैं वहाँ से हैवी मशीनें और तामीरी आलात भी चोरी करने में मुलव्विस थे। मज़कूरा गिरोह ने आबाद इलाकों से दूर वीरान मकामात में चोरी शुदा जो अशिया हैं वो छुपाने के लिए ठिकाने बना रखे थे। तफ्तीश मुकम्मल होने के बाद गिरफ्तार शुदगान को अदालत में पेश किया जाएगा। जद्दा पुलिस ने 2 रहायशियों को अपनी रहायशगाह को जाली ट्रैवल कंपनी के हेडक्वार्टर के तौर पर इस्तेमाल करने पर गिरफ्तार कर लिया। जद्दा गवर्नरेट पुलिस ने शामी और फ़लस्तीनी दोनों कौमियत के रहायशियों को अपनी घर को जाली ट्रैवल एंड टूरिज्म कंपनी के हेडक्वार्टर के तौर पर इस्तेमाल करने, सरकारी डॉक्यूमेंट की जालसाजी और उन्हें फ़रोख्त करने और सोशल मीडिया साइट्स पर इश्तहार देकर उनकी सरगर्मियों को फ़रोग़ देने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया गया और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया है।
ایئر لائن سے رابطہ کریں۔ بارش کی صورت میں 5 گائیڈ لائنز جو جدہ ایئرپورٹ نے مسافروں کو فراہم کی ہیں۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے مسافروں پر زور دیا کہ وہ بارش کے وقت ہدایات پر عمل کریں۔ جدہ ایئرپورٹ نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے 5 انسٹرکشنز جو ہیں وہ جاری کی ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ ایئر لائن ہے ان کے ساتھ اپنے وہ کانٹیکٹ میں رہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ کم رفتار سے گاڑی چلانے پر زور دیا تاکہ ایئرپورٹ آتے ہوئے بارش کی وجہ سے کوئی نقصان نہ ہو۔ اس کے علاوہ انہوں نے آج ایک انفوگرافک شو وہ انہوں نے شائع کیا ہے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر، اور انہوں نے کہا کہ سفر سے پہلے اچھی طرح سے پہنچنے کے لیے اپنے ساتھ انہوں نے چھتری لے جانے کی اہمیت ہے اس پر بھی زور دیا۔ موسلادھار بارش کے باعث الہدیٰ روڈ پھر بند۔ روڈ سیکورٹی فورس نے کہا مکہ مکرمہ اور طائف کو جوڑنے والی الہدیٰ روڈ وہ بند کی گئی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق طائف میں بارش ہوئی۔ روڈ سیکورٹی فورس نے کہا کہ موسلادھار بارش، دھند، لینڈ سلائڈنگ اور پھسلن کے خطرات کے باعث روڈ بند کی گئی۔ سیکورٹی فورسز نے کہا کہ مسافروں کی سلامتی کو سامنے رکھتے ہوئے انہیں ہدایت کی جاتی ہے کہ السیل الکبیر کا راستہ استعمال کیا جائے۔ واضح رہے کہ الہدیٰ روڈ کئی دن بند رکھنے کے بعد اتوار کو کھولی گئی تھی، جسے کل پھر بند کر دیا گیا۔ صحرائی بلی جو کہ سعودی کلب ورلڈ کپ 2023 میں اسکورر اور شو بنکر ہیں۔ صحرائی بلی ایک اسکورر بن گئی اور 12 سے 22 دسمبر کے دوران منعقد ہونے والے فیفا کلب ورلڈ کپ سعودی عرب 2023 کے لیے آفیشیل میسکوٹ کے طور پر اعلان کیے جانے کے بعد وہ اپنا فٹ بال سفر شروع کرنے کے لیے تیار ہے۔ ٹورنامنٹ کے آغاز سے پہلے اور اس کے دوران تمام میڈیا پلیٹ فارم اور جدہ شہر میں گراؤنڈ پر نمایاں موجودگی اس کی ظاہر ہو رہی ہے۔ اس ٹورنامنٹ میں سعودی فٹ بال کی الاتحاد کلب کے علاوہ 6 براعظموں کے چیمپئنز ٹیمیں ہیں وہ اس میں شرکت کریں گی، اور یہاں پر تفریح کا ایک ذریعہ تمام لوگوں کے لیے نظر آئے گا۔ مملکت اور اس کے حکمرانوں کی توہین کرنے پر سزا 10 ملین ریال اور قید کے بعد ڈیپورٹ کی سزا بھی ہوگی غیر ملکیوں کو۔ ماہر قانون دان ڈاکٹر احمد العمری نے میڈیا کی اشاعت کے مختلف روایتی اور جدید ذرائع میں میڈیا مواد کے کنٹرول پر عمل کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا سعودی عرب اور اس کے حکمرانوں کی توہین کرنے پر 10 ملین ریال تک جرمانے کی سزا پہنچ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ قید کی سزا کے بعد ایک غیر ملکی کو ڈیپورٹ بھی کیا جائے گا۔ انہوں نے الاخباریہ کو الیوم پروگرام میں میڈیا سسٹم پروجیکٹ کے مسودے کے بارے میں بات کرتے ہوئے بتایا، جسے اتھارٹی فار میڈیا ریگولیشن نے ایک پلیٹ فارم پر پیش کیا۔ جو بھی سعودی عرب کا نقصان پہنچانے یا اس کی توہین کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کے لیے سزائیں مقرر ہیں۔ سول ڈیفنس نے مکہ مکرمہ کے علاقے میں درمیانے درجے سے شدید بارشوں کی وارننگ دی ہے، جس میں طائف، الجموم، کامل، الدھم، الارضیات، میثان، جدہ، بحرہ، رابغ وغیرہ شامل ہیں۔ انہوں نے کہا موسمیات کے قومی مرکز سے موصول ہونے والی پیشگوئیوں سے پتہ چلتا ہے کہ گورنریٹ میں پیر کو بھی بارش ہوئی اور کل کہ اس کے علاوہ آج منگل تک بارش میں ہوگی۔ انہوں نے تمام لوگوں سے کہا وہ احتیاط کریں اور ہدایات دی گئی ہیں اس پر عمل کریں۔ گاڑی چلاتے وقت رفتار کم کرنا عوام کی حفاظت کے لیے ہے۔ سعودی ٹریفک نے خبردار کیا ہے کہ گاڑی چلاتے وقت رفتار کم کرنا اور مقررہ رفتار پر عمل نہ کرنا عوام کی حفاظت کے لیے خطرہ ہیں۔ آج شائع ہونے والے ایک انفوگرافک میں ٹویٹر پر ٹریفک نے وضاحت کی ہے کہ ڈرائیونگ کے دوران سڑک کی رفتار ہے اس پر عمل کرنا ٹریفک کے بہاؤ کو برقرار رکھتا ہے۔ غیر ملکیوں کے پیسے بھیجنے میں 13% کمی۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے پیسے بھیجنے میں 13% کمی واقع ہوئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ کمی گزشتہ سال 2022 کے مقابلے میں ہے۔ سعودی سینٹرل بینک نے کہا ستمبر کے دوران غیر ملکیوں نے مجموعی طور پر 9.9 بلین ریال کے پیسے بھیجے۔ یہ رقم ستمبر 2022 کے مقابلے میں 13% کم ہے، جبکہ گزشتہ ماہ اگست کے مقابلے میں 8% کم ہے۔ ایک ہفتے میں 609 موٹر سائیکلیں ضبط کر لی گئیں۔ محکمہ ٹریفک نے کہا متعدد خلاف ورزیوں پر 609 موٹر سائیکلوں کو ضبط کیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق 29 اکتوبر سے 4 نومبر تک مختلف شہروں سے موٹر سائیکلیں ضبط ہوئی ہیں۔ محکمہ ٹریفک نے کہا ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر موٹر سائیکل ضبط ہوگی اور یہ کسی بھی حال میں ناقابل واپسی ہے۔ محکمے نے موٹر سائیکل چلانے والوں کو سختی سے ہدایت کی ہے کہ وہ ٹریفک قوانین کی پابندی کریں۔ محکمے نے کہا جس طرح گاڑیوں پر ٹریفک قوانین لاگو ہوتے ہیں اسی طرح موٹر سائیکلوں پر بھی قوانین لاگو ہوتے ہیں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 6 نومبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونا 209.25 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 239.14 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 219.21 ریال اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 179.36 ریال میں دستیاب رہا۔
बात करेंगे रियाल रेट के बारे में। आज पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक 75 रुपये 3 पैसे, एसटीसी पे 74 रुपये 95 पैसे, तहवील राजी 75 रुपये 5 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 75 रुपये 18 पैसे, मनी ग्राम 75 रुपये 6 पैसे, टेली मनी 74 रुपये 97 पैसे। इंडिया की बात करते हैं। इंडिया के लिए फौरी बैंक 21 रुपये 98 पैसे, एसटीसी पे 21 रुपये 72 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 86 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 92 पैसे, मनी ग्राम 21 रुपये 90 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 83 पैसे। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।